मुसद्दिक मलिक साहब, अपोजिशन जो है उसने आज ये दावा किया है कि उनके ख़िलाफ़ एक नए क्रैकडाउन का आगाज़ हुआ चाहता है और उसकी उन्होंने एविडेंस ये दी है कि अडयाला जेल में इमरान खान साहब की मुलाकातों पे 15 दिन के लिए पाबंदी लगा दी गई है। तो जो आपकी कैबिनेट का पहला इजलास हुआ है उसमें क्या चैलेंज आइडेंटिफाई किया गया जिसका आपने मुकाबला करना है? पहले तो जी रमज़ान मुबारक पूरी कौम को, बरकतों का महीना है और अल्लाह ताला की इसमें रहमत होती है। और ये एक रमज़ान का जो हमारा पर्सपेक्टिव है या वो ये है कि हम दरगुज़र से काम लेते हैं, हम ठंडे दिल से सोचते हैं, लोगों की तकालीफ जो हैं उनके उसके मुतल्लिक सोचते हैं। और इस वेन के अंदर जिस तरह के वज़ीर आज़म साहब 2-3 मरतबा हाथ बढ़ा चुके हैं पीटीआई के साथ, ना सिर्फ अपोजिशन लीडर के तौर पे जब उन्होंने कहा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, चार्टर ऑफ इकॉनमी करें, तब भी उनका हाथ झटका गया। फिर उन्होंने अपनी इब्तदाई तकरीर में अगरचे बहुत सख्त कलामी हो रही थी मगर उन्होंने फिर दोबारा से कहा कि मैं ना सिर्फ मईशत के ऊपर हाथ बढ़ाना चाहता हूँ, मैं आपके साथ मुफाहमत के ऊपर हाथ बढ़ाना चाहता हूँ। आगे मुल्क को आगे बढ़ने के लिए जिस मरहम की ज़रूरत है वो कंसिलिएशन का जो एक चार्टर है उसके लिए हाथ बढ़ाना चाहता हूँ। वो फिर झटक दिया गया। दोबारा से उन्होंने एक दफ़ा फिर अपनी तकरीर में कहा कि मैं आपके साथ मिल के काम करना चाहता हूँ, तो फिर भी हाथ झटक दिया। और आज पहला रमज़ान है तो मैं भी, क्योंकि अली भाई मेरे बड़े करीबी दोस्त भी हैं, तो मैं उनके ज़रिए दोबारा से वो पैगाम सामने रखना चाहता हूँ कि ये हमारे लिए नई इब्तदा बन सकता है पहला रोज़ा, और हम बैठ के ये तमाम मसाइल जो हैं जो इस वक्त मुल्क को दो चार हैं, जिनमें सियासी मसाइल भी जिनका आप तज़किरा कर रहे थे वो भी हैं, उन सब का हल हमें ढूंढना चाहिए। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने तो यहाँ तक भी कहा कि आप ऐसा कीजिए, हुकूमत आप बना लें। आप दावा करते हैं कि आपके 180 ना जाने कितनी, वो हमारे भी लोग बहुत दावे करते हैं सीटें हैं, लेकिन चलें, अगर आप समझते हैं कि आपकी एक भी सीट आज़ाद अराकीन के तौर पे हमसे ज़्यादा है तो पहला हक़ आपका हुआ, आप हुकूमत बना लें। और पीपल्स पार्टी ने भी शिरकत की उसमें, और खुर्शीद शाह साहब ने टेलीफोन करके कहा कि हम आपके साथ मिल के काम करने को तैयार हैं। कोई उन्होंने कंडीशनैलिटी नहीं रखी, हमारे साथ भी नहीं रखी तो इनके साथ भी क्या रखनी थी। मगर वो हुकूमत नहीं बनाई। हुकूमत बना लेते तो आज ये तमाम सवालात जो आप पूछ रहे हैं, अगर कानून अपना रास्ता ले रहा है या किसी जेल के अंदर कोई 19-20 हो रही है तो उसका तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी भी और ताकत भी एग्जेक्टिव के पास होती, यानी पीटीआई के पास होती। वो जो मौजूदा इलेक्शन है उनके ऊपर भी जो काम करना था वो ख़ुद करती, जो रिलीफ देना था वो भी ख़ुद देती, मुल्की मसाइल का, मईशत का जो गरीब का हल करना है वो भी ख़ुद करती। यानी एक अजीब सी बात है कि आपको जब दावत दी गई और आखिरी दिन भी, जिस दिन वोट था उससे पहले भी शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अब बना लें आके। तो मेरे ख्याल में कुछ अजीब सा है सिलसिला। ये जिस चीज़ को आप तज़किरा कर रहे हैं कि मुल्क का असल मसला क्या है, मैं समझता हूँ इस मुल्क को मरहम की ज़रूरत है। हम पंजाब में हैं और हमारी मेजॉरिटी गवर्नमेंट नहीं है सेंटर में, कि पीटीआई सुन्नी इत्तेहाद के ज़रिए केपी में है, मखलूत हुकूमत बलूचिस्तान में है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में है। तो अगर हम मिल के काम नहीं करेंगे, अगर वफाक जिसका मतलब है सूबे, अगर वो मिल के काम नहीं करेंगे, अगर सियासत जिसका काम है, मतलब है कि अवाम की जो तरजीहात हैं उनके लिए बैठ के हम अवामी मुकदमा पेश करें, हमारे दोस्त अवाम की खिदमत के लिए पीपल्स इंटरेस्ट में हमारे मुकदमे को रद्द करें और उससे बेहतर मुकदमा सामने रखें, तो अगर वो नहीं करेंगे तो फिर हम क्या करेंगे? अच्छा, अली ज़फ़र साहब, रमज़ान का पहला रोज़ा है और मुसद्दिक मलिक साहब पहले रोज़े पे मुफाहमत का पैगाम दे रहे हैं, मरहम की ज़रूरत पर ज़ोर दे रहे हैं। तो ये जो इन्होंने बातें की हैं, क्या इसमें आपके ख्याल में कोई वज़न है कि आपके पास मेजॉरिटी थी, आप हुकूमत बना लेते, आपने क्यों नहीं हुकूमत बनाई और अब क्यों शिकवा शिकायत हो रहा है? हामिद साहब अच्छी बातें कर रहे हैं, मुफाहमत की बातें कर रहे हैं,
آپ کو یاد ہوگا اسرائیل کیا کرتا ہے، اسرائیل بم مارتا ہے، لوگوں کو قتل کرتا ہے، پھر کہتا ہے کہ آئیں ہم آپ کی مدد کرنے لگے ہیں، مدد کرنے کے لیے فلسطینیوں کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم مدد کرنے لگے ہیں، پھر بم مار دیتے ہیں۔ تو یہ جو طریقہ کار ہے کہ ایک طرف یہ کہنا کہ ہم مفاہمت چاہتے ہیں، ہم آپ سے جمہوریت کی بات کرنا چاہتے ہیں، ہم اکانومی کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے ساتھ دوسری طرف جو جب بھی آپ دیکھتے ہیں تو پی ٹی آئی کے لوگ اریسٹ بھی ہو رہے ہیں، ان کو ٹارچر بھی کیا جا رہا ہے۔ اب جو لیٹسٹ آج کی بات ہے وہ تو عجیب و غریب بات ہے کہ عمران خان صاحب اور ہمارے جتنے اڈیالہ جیل میں لیڈران اس وقت انکارسنیشن میں ہیں، امپریزنڈ ہیں، ان کو بند کیا ہوا ہے، ان سے ملاقات کرنے کی بھی اجازت روک دی گئی ہے، اور ایک عجیب خوف اور حراست کا ماحول کریٹ کر دیا ہے۔ کچھ دن پہلے ہمارے وکلاء نے جا کے پروٹیسٹ کی تھی اسٹریٹ پہ، ان کے خلاف اینٹی ٹیررزم کے کیسز بن گئے ہیں۔ اسی طرح ابھی بھی لوگوں کو پکڑ پکڑ کے تو جیل میں ڈالا جا رہا ہے، اور عجیب و غریب قسم کے بے بنیاد مقدمے ان کے خلاف بنائے جا رہے ہیں۔ تو جب آپ اس طرح کی باتیں دیکھیں اور دوسری طرف آپ یہ بات کریں کہ ہم کوئی مفاہمت چاہتے ہیں، تو کون یقین کرے گا؟ اسرائیل پہ آپ یقین کرتے ہیں جب وہ اس طرح کی بات کرتا ہے؟ علی ظفر صاحب، پاکستان کی حکومت جو ہے وہ آپ کے سیاسی مخالفین ضرور ہیں، لیکن ان کو اسرائیل کے ساتھ تشبیہ دینا کوئی نامناسب نہیں ہے؟ میں تو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو کہ جب آپ اگر مفاہمت کی آپ نے بات کرنی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آئیڈیالوجیکل بات ہو، کوئی اکانومی کی بات ہو، کوئی ہیلتھ کے کرائسس کی بات ہو، تو پھر آپ کو سی بی ایمز پہلے کرنے پڑتے ہیں۔ سی بی ایم کا مطلب ہے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز، یعنی آپ کو ایسے اقدامات کرنے پڑتے ہیں کہ دوسرے کا کانفیڈنس بڑھے۔ آپ سب سے پہلے تو یہ فیصلہ کریں کہ ہاں ہم کم از کم 10 جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں جہاں بالکل ہی متنازع ہے الیکشن، ہم وہ ان کو کھولتے ہیں، ہم ایگری کرتے ہیں کہ ان کے اوپر آڈٹ ہو جائے۔ دوسری طرف ہم یہ بھی حکومت یہ بھی سی بی ایم مانے کہ ٹھیک ہے جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں ان کو ہم رہا کرتے ہیں، جو عورتیں پی ٹی آئی کی خواتین کو اریسٹ کیا ہوا ہے 3 دنوں سے ان کو ہم آزاد کرتے ہیں، جو انڈر ٹرائل پرزنرز ہیں جن کے خلاف کنوکشن نہیں ہوئی ان کو ہم اریسٹ نہیں کریں گے، ان کو ہم رہا کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ کو پروٹیسٹ کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ یہ اس قسم کے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہوں تو شاید ہمیں یقین بھی آئے اور ہم پھر اکانومی پہ، ہیلتھ پہ، ایجوکیشن پہ اور جو نیشنل انٹرسٹ کے معاملات ہیں، سیکیورٹی ایشوز ہیں، ان پہ بات کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ ہم آپ کو ماریں گے، آپ کو امپریزن کریں گے، جمہوریت کو نقصان پہنچائیں گے، کرپشن کے اوپر بات کریں ہمارے ساتھ آ کے، باقی چیزیں چھوڑیں، پہلے آپ ہمیں ہماری اینٹی کو مانیں کہ ہمارے خلاف کیسز جو تھے وہ درست طریقے سے ختم ہوئے، آپ یہ مانیں کہ بالکل الیکشن صاف شفاف ہوئے، پھر ہم باتیں کریں گے۔ اس طرح میرا خیال ہے حامد میر صاحب نہیں ہو سکتا سمجھوتا کسی قسم کا یا ڈائلاگ ہونا چاہیے۔ میں بالکل اگری کرتا ہوں ہمیشہ کہ ڈائلاگ کے بغیر آگے نہیں بڑھا جا سکتا، ڈائلاگ ہونا چاہیے آئیڈیالوجیکل ایشوز پہ، کرائسس کے معاملات پہ، جو مشکلات ہیں لوگوں کو ان کو حل کرنے کے لیے پارلیمنٹ میں گفت و شنید ہونی چاہیے، ادھر ہمیں بات چیت ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے پہلے ایک راستہ بنانا ہے۔ اس طرح نہیں کہ آپ اپنی حکومت بنا لیں، تشدد کے ذریعے بنا لیں، دھاندلی کے ذریعے بنا لیں، اور پھر آپ کہیں چلیں آپ ڈائلاگ کرتے ہیں۔